बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज साल का पहला दिन है 2020 और नया साल का पहला दिन, पहला प्रोग्राम। पाकिस्तान में बसने वाले तमाम लोगों को बहुत बहुत नया साल मुबारक हो और खुदा करे कि वो फसल बहार वो आए जिससे कि पाकिस्तान के अंदर किसी भी मौसम को अंदेशा ज़वाल ना हो और पाकिस्तान को अंदेशा ज़वाल ना हो। हम जाहिर है कि इस पे बात करेंगे और चैलेंजेस की भी बात हम करते हैं। बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हैं पाकिस्तान के, बहुत सारे मसाइल हैं, उसके ऊपर भी बात करते हैं। लेकिन आज पहले ही दिन कौमी असम्बली के और सेनेट का जो साल का पहला दिन है उस पर इजलास बुलाए गए हैं और इन इजलास के हवाले से ज़ाहिर है कि बहुत चहमगोइयाँ हो रही हैं। इससे पहले आज वफाकी काबीना ने आर्मी एक्ट में तरमीम की, जो 1952 का आर्मी एक्ट है उसमें तरमीम की मंजूरी भी दी और ये भी एक हंगामी इजलास था जो कि तलब किया गया था। इवन कल काबीना का इजलास हुआ लेकिन उसमें इस बारे में कोई रूटीन का जो इजलास था कोई इस बारे में तस्करा नहीं हुआ, ना ही नैब ऑर्डिनेंस के बारे में हुआ तो DGANF जो है उनको बुलाया गया और राना सनाउल्लाह का जो केस था उसके ऊपर बाज़गश्त काबीना के अंदर सुनाई दी गई। यहाँ तक कि वफाकी वज़रा बहुत अपसेट थे और वो उन्होंने सवाल दर सवाल किए DGANF से कि आपने जो स्टेटमेंट्स दिए, जो बताए, और शहरियार आफरीदी साहब ने जो रिपोर्ट हुआ है उस पर कहा कि जो उनको बताया गया था, कस्में उठा के बताया गया था, बच्चों की कस्में उठा के बताया गया था, वो उन्होंने आगे बताया, लिहाजा वो जिम्मेदार नहीं है और इस केस के जो बाकी जुजियात थे उसके ऊपर भी बात की गई। इस पे जो DGANF थे उन्होंने बताया कि जो राना सनाउल्लाह हैं उनके जो वकील है वो बहुत मजबूत हैं, इनके पास बहुत सारे वसाइल नहीं थे, ताहम ये कि उनके पास शवाहिद मौजूद हैं। बहरहाल इसके ऊपर क्या होगा इस पे जरूर बात करेंगे, लेकिन आर्मी एक्ट और नैब ऑर्डिनेंस पे कल जो है वो बात नहीं हुई थी। कल जाहिर है कि जब इजलास बुलाए गए तो 24 घंटों से कम 12 घंटों के नोटिस पे तकरीबन दोनों इजलास बुलाए गए हैं और ये इसमें कौमी असम्बली और जो सेनेट के लोग हैं उनको, जो अरकान हैं उनको काफ़ी हैरान और परेशान किया। वो झलक आज आपको दोनों ऐवानों में नज़र भी आई है, तो ज़रा सुनिएगा कि अरकान पार्लियामेंट ने क्या कहा है इन इजलासों के बारे में। एकदम आपने इजलास बुला लिया है लेकिन उसके बाद जो इजलास है उसको कानून और कायदे के मुताबिक जो है कम से कम उसको तो मेंटेन करें। कौम से वादा किया कि बुध के रोज जो है प्राइम मिनिस्टर साहब जो है खुद सवालात का जवाब देंगे, लेकिन वो 1 साल हो गए और उसमें नहीं आए। अगर यही इजलास आज के बजाय अगर कल हो जाता, वक्त मिलता, खासकर मेंबर्स जो कि इस्लामाबाद में नहीं रहते। जनाब स्पीकर, अगर आप इस वक्त क्वेटा से आ रहे होते, आप मुझे बताएं आप इतने शॉर्ट नोटिस पे यहाँ कैसे पहुंचते? हमारे तो मेंबरान पहुंच ही नहीं सके। कुछ लोग कराची एयरपोर्ट पर बैठे हुए हैं, कोई मुल्तान बैठे हुए हैं, कोई रोड के ऊपर है। And then what hell had broken out? कहीं तो आपने 121 डेज से सेशन नहीं बुलाया और कहीं आप less than 24 आवर्स का नोटिस देके आप सेशन बुला रहे हैं। अगर पार्लियामान को अपनी दाढ़ी कहीं और नहीं देनी है तो यहीं रखें, फैसले जिम्मेदाराना तौर पे करें। इतने दिन पार्लियामेंट को बंद रखना, सेनेट को खास तौर पर ताला लगा देना, कोई किस जगह था कोई किस जगह था और फ्लाइट्स भी लेट, कोई धुंध वगैरह का सिलसिला भी है। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि उसके पीछे भी कोई नेगेटिव किस्म की सोच थी, कोई नेगेटिव किस्म की सोच थी। और आपने देखा कि अरकान पार्लियामेंट और सेनेट खास करके जो कि तकरीबन 105 दिनों के बाद इजलास सेनेट का तलब हुआ है, ये भी रिक्विजिट किया गया है ये इजलास और कौमी असम्बली का इजलास जो है वो सदर पाकिस्तान ने आइन के आर्टिकल के तहत जो है वो तलब किया है। अब इस पर अहम कानून साजी होनी है। आर्मी एक्ट में यानी आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत, उसमें तोसी के हवाले से बातचीत होनी है, इसमें नैब ऑर्डिनेंस के हवाले से बात होनी है और इसमें जो बाकी मामला हैं उसके ऊपर भी बात होनी है। लेकिन इसके साथ साथ आर्मी एक्ट का जो मामला है वो तो कोर्ट में भी चला गया, यानी उस पर नजरसानी भी दायर कर रखी है हुकूमत ने। तो ये अगर नजरसानी दायर की है और पार्लियामेंट भी इन सेशन है तो फिर क्या इसके ऊपर क्या हुकूमत लाएमल बना रही है, इसके ऊपर हम जरूर बात करेंगे। लेकिन आज पार्लियामान के हवाले से एक इज्जत जो है पार्लियामान की और सियासतदानों की, उसके ऊपर एक आवाज, हम आवाज हुए हैं पार्लियामेंटेरियंस। खास करके फवाद चौधरी साहब ने आज काफ़ी इंपॉर्टेंट बात की है और मुश्तरका जिम्मेदारी और एक अच्छे माहौल में बात उन्होंने की है। क्या कहा है फवाद चौधरी साहब ने, जरा सुनिएगा। प्राइम मिनिस्टर भी एक इदारा है, उनका भी एहतराम जो है वो लाजम है। मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत एहतराम करता हूँ
अदलिया का मैं बहुत एहतराम करता हूं, लेकिन देखिए सुप्रीम कोर्ट और हमारी जो अदालतें हैं, तमाम हम पार्लियामेंटेरियंस को आर्टिकल 62-63 की ऊपर जज करना चाहते हैं, वो हमारा एहतसाब करना चाहते हैं, लेकिन खुद जुडिशरी जो है वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में आने को तैयार नहीं है। आप पब्लिक मनी है तो इस तरह कैसे चलेगा? सो फवाद चौधरी साहब बिला आखिर पार्लियामेंट के इस्तेहकाक की बात कर रहे थे, पार्लियामेंट को इज्जत देने की बात कर रहे थे। साथ ही साथ रजा रब्बानी साहब ने भी आज बहुत ही अहम इश्यूज पे बात की है, जरा सुन लीजिएगा कि वो क्या कह रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने एक केस इंस्टीट्यूट किया अंडर आर्टिकल 6 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। आज ये कह रही है कि हम उस केस को विड्रॉ करेंगे या उस केस के फैसले के खिलाफ जाएंगे। क्या एक वफाकी हुकूमत ये कह सकती है कि अगर कोई शख्स आइन तोड़ता है तो बेशक तोड़े, हम उसको प्रोसिक्यूट करने के लिए तैयार नहीं है? नैब की ऑर्डिनेंस के अंदर तरमीम की, बिजनेसमैन उससे निकल गया, ब्यूरोक्रेट उससे निकल गया, जजेस वैसे ही आर्टिकल 209 के तहत हैं, फौज का अपना निजाम है, तो रह कौन गया? इज द नैब लॉ ओनली देयर फॉर पॉलिटिशियंस? If everybody is to be tried by their own peers, then let politicians be tried by their own peers as well. आपने एक अदारे को लाके एक embarrassing position में खड़ा कर दिया, and I am talking about the appointment or the extension to the Chief of Army Staff. सो नैब ऑर्डिनेंस हो, जनरल मुशर्रफ की नज़रसानी अपील, आपने रजा रब्बानी साहब को और आर्मी चीफ की तौसीह का मामला आपने सुना कि वो बहुत सीखपा थे, बल्कि वही नहीं पूरा सेनेट सीखपा था कि किस तरह से ऐवान को चलाया जा रहा है, किस तरह से पार्लियामान को चलाया जा रहा है। और इसके ऊपर आज हम बात करेंगे कि बहुत सारे मामला तब पार्लियामान में आएंगे, क्या वाकई एक कंसेंसस हो पाएगा, क्या वाकई सब जो हैं वो एक सफ़े पे आ सकेंगे, पार्लियामेंट एक सफ़े पे आ सकेगी कि नहीं, ख़ास करके जो एहतसाब का मामला इसके ऊपर। हमारे साथ मौजूद है जनाब सेनेटर बहरामंद तंगी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। मोहतरमान दलीब अब्बास साहिबा, अगेन एक जाना माना नाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आफरी का, रुकने कौमी असम्बली है, इनसे भी आज बात करेंगे। और हमारे साथ जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा, साबिक गवर्नर सिंध, और जाहिर है कि आप इनको देखते रहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ुबैर साहब आपकी भी तशरीफ़ आफरी का। सबसे पहले तंगी साहब आपसे शुरू किए देते कि ये इतना हंगामी इजलास आज काबीना का हुआ, हंगामी इजलास पार्लियामान का, क्या जरूर आप लोग हैरान और परेशान हैं खास करके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आसमा। देखिए, ये रात को हमें मैसेज दिया गया कि पार्लियामान के इजलास है कल 3 बजे। आपको मैं एक बात बता दूं कि रोज़ अव्वल से अगर हमने इस हुकूमत में ओथ लेने का फैसला किया था, पहले एक टॉक शो में मैंने ये अल्फाज किए थे और आज मैं रिपीट करना चाहता हूँ कि अगर बिल्स आ जाएं, लेजिस्लेशन हो, कानून साजी हो, तो वी विल सपोर्ट द मौजूदा हुकूमत। लेकिन आज 120 दिनों में आपको बुलाना होगा इजलास सेशन, वो भी 120 जो दिन दे रहे हैं ना, वो इसलिए कि 30 डेज के बाद, फिर 30 डेज के बाद, लेकिन आज 121वां दिन था। तो ये मैं आपको आसमा आपको एक बात बताना चाहता हूं कि क्या हम इस डेमोक्रेटिक प्रोसेस में इस पार्लियामान को वो ताकत या वो इज्जत देना चाहते हैं जो कि हुकूमती वक्त की रिस्पांसिबिलिटी होती है? नंबर 1। नंबर 2 ये है कि अगर आर्मी एक्ट आप लाना चाहते हैं या नैब ऑर्डिनेंस लाना चाहते हैं, जो भी बिल्स आप लाना चाहते हैं, आज से 1 महीने पहले 20 सितंबर को इजलास खत्म हुआ था सेनेट का। आज सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी 2020 का, और पहला दिन में अगर इजलास बुलाना था तो आज से 48 आवर्स पहले आपको नोटिस करना चाहिए था कि ताकि जो लोग जहां रहते हैं वो अपनी नुमाइंदगी करके वो अपनी पार्टी के और वो इजलास में आ जाएं। तो आज 21वें दिन में भी आप इजलास बुला रहे हैं और आज पहले दिन में कोई क्वेश्चन आंसर नहीं था और ये जस्टिफाई कर रहे हैं, ये जस्टिफिकेशन दे रहे हैं कि हमारी कोई तैयारी नहीं थी, जबकि चेयरमैन सेनेट ने खत भी लिखा था और 100 मिनट टाइम खत लिखा था कि इजलास बुलाएं, लेकिन चेयरमैन सेनेट के खत लिखने के बावजूद भी इजलास नहीं बुलाया। फिर अभी रात को उसको ख्वाब आया, इजलास बुलाया, कोई तैयारी नहीं थी, क्वेश्चन आंसर नहीं था, सिर्फ
جو رپورٹ تھی وہ پیش کی. لیکن آسما میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پرویز مشرف ڈکٹیٹر مشرف کے وقت میں بھی پارلیمان کے اجلاس ہوتے تھے, بالکل ہم اور ہر انسان کو مت ہے کہ وہاں پر اپنی ایکسپریشن فریڈم, جو ایکسپریشن ہے آپ کی ایک ایز اے ریسپانسبلٹی, منیز کی ایز اے ریسپانسبلٹی, آپ سینٹ کی. لیکن آج پھر کیا ہوا, آپ نے تو بے شک سنا دی اسپیچ کو فواد کو, لیکن دوسری اسپیچ انفارچونیٹلی آپ نے نہیں سنائی فیصل جاوید کی. اچھا, فیصل جاوید پھر کڑے ہو کے کہ سر محل ہم نہیں چھوڑیں گے, ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں 2019 سے سیکھے, ہم قانون سازی پہ توجہ دیں, ہم پارلیمان کے ماحول کو سازگار بنائیں, ہم نفرت کی سیاست سے باہر نکلے, پرائم منسٹر اپوزیشن کی سٹیٹس کو تسلیم کرے, اور تسلیم کرنا پڑے گا. اچھا, اس لیے کہ یہ پارلیمانی نظام ہے. کیسے کرنا پڑے گا زبیر صاحب, کیسے کرنا پڑے گا؟ تنگی صاحب تو بات کہہ گئے کہ کرنا پڑے گا. 105 دنوں کے بعد سینیٹ ہو رہی ہے, قومی اسمبلی یہ 2 آرڈیننسز کے لیے ہو رہی ہے. اگر یہ ہو جاتے ہیں, یہ 2, ایک دوسرا بل جو ہے آرمی ایکٹ کے لیے ہو رہی ہے, تو آپ کے خیال میں مطلب پارلیمان صرف اس کام کے لیے کہ آئے اور بس اس کے اوپر جو بھی تجاویز دی گئی ہیں اس کے اوپر مہر لگائے اور نکل جائے؟ آپ کی کمزوری تو ہے اپوزیشن کی, نہیں؟ جی, اس سے پہلے کہ میں اس کا جواب دوں آسما, میرا خیال ہے پاکستان کے عوام سب سے زیادہ جس چیز سے پریشان ہے وہ آج پھر مہنگائی کے حوالے سے جو فگرز آئی ہیں, بیکاز سب سے زیادہ افیکٹ وہی ہوتے ہیں. تو اگر وہ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہوں اور کوئی ذکر نہ ہو تو میرا خیال ہے وہ کہیں گے ان کو اپنی پارلیمنٹ کی پڑی ہوئی ہے اور یہ نہیں پتا کہ ہمارے لیے کتنی مشکلات ہیں. اور یہ دسمبر کی فکر ہے, یہ جو جنوری میں جو بم پھینکا گیا ہے وہ ابھی اس کا اثر نہیں آیا, یہ جو پیٹرول اور دوسری پرائسز میں اضافہ بجلی کی پرائسز میں کیا گیا. اور وزیر اعظم صاحب نے ایک اجلاس بھی بلایا ہے. وزیر اعظم صاحب خود اپنے آپ کو اور اپنی ٹیم کو مبارکباد دیتے رہتے ہیں کہ معیشت کا پہیہ ٹرن اراؤنڈ کر دیا. معیشت کا پہیہ کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی. عوام جب سبزی لینے جاتے ہیں, دالیں لینے جاتے ہیں, گوشت لینے جاتے ہیں, تو اور فیسیں دینے جاتے ہیں اسکول کی اور گیس کے بل اور الیکٹریسٹی کے بل, تو ان کو پتہ چل جاتا ہے معیشت کی حالت کتنی خراب ہے. ریکارڈ سطح پر ہے پچھلے کوئی 10 سال میں اس وقت مہنگائی کی صورتحال. اور سب سے زیادہ جو کنسرن کی بات ہے, تقریباً 17% فوڈ انفلیشن, جس سے عام پاکستانی سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے. اب آپ سوچیں 4% 2018 کے میڈل میں, اشیاء خرد و نوش میں اضافہ. لیکن زبیر صاحب آپ دیکھیں نا, اب یہ تو ایک ایسا موضوع ہے جس کے اوپر گفتگو ہوتی ہے اور ختم نہیں ہوتی. لیکن نہیں, موضوع نہیں, میرا خیال ہے ہمیں عوام سے کم سے کم, یہ عوام سے براہ راست, لیکن سر پارلیمان میں ایسی بات نہیں ہے, پارلیمان میں اس کو ڈسکس نہیں ہوتی. میں نے کہا کہ ایٹ لیسٹ اس حکومت کی جو تباہی انہوں نے معیشت کے ساتھ کر رہے ہیں, اور کم سے کم یہ تو نہ کریں کہ مبارکباد ایک دوسرے کو دے رہے ہوں کہ زبردست ہو گیا. اور تو یہ کم سے کم اتنا تو ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ عوام اس وقت کیا فیل کر رہے ہیں. جہاں تک پارلیمنٹ کے تعلق ہے, میرا آپ نے ابھی جو سنایا بھی تھا رضا ربانی صاحب کا اور دوسرے لوگوں کا, اپوزیشن لیڈرز کا, اٹس اے میٹر آف سیریس کنسرن. لیکن ابھی ایک مجھے نہیں پتا اس کا کیا حکومت کا پلان ہے. آپ نے صحیح کہا کہ وہ ریویو پٹیشن سپریم کورٹ میں بھی ہے. اتنی جلد بازی میں اجلاس بلانا اور لوگوں کو تیاری کا موقع بھی نہ دینا, تو اب ایک عام پاکستانی کے حوالے سے تو یہ ہے کہ مطلب انہوں نے کاروائی کوئی لا کے تحت کوئی پوری کرنی ہوتی ہے کہ اتنے دن انہوں نے کرنی ہے, وہ ٹائم پورا ہو رہا ہے تو جلدی جلدی ایک بلا لیں, اجلاس بلا لیں, اور نہ پارٹیز کو مشورہ کرنے کا موقع ملے. ابھی سنا یہ ہے کہ جمعے کے دن شاید جمعے کو ترمیم پیش کی جا رہی ہے آرمی ایکٹ میں. جی, اب جمعے کے دن اگر ترمیم پیش کی جا رہی تو کم سے کم اس کا تھوڑا سا ٹائم, اتنا امپورٹنٹ ایک وہ ہے ایک, اور خاص طور پر آسما یہ وہ جماعت جس کو 3 مہینے ملے تھے ایک نوٹیفیکیشن بنانے کے لیے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کی. 3 مہینے, اگست کے میڈل میں فیصلہ کیا گیا تھا نا, تو 3 مہینے تک جو نوٹیفیکیشن نہ بنا سکے, کم سے کم اب تو تھوڑا سا خیال کر لیں کہ اس سلسلے میں اگر آرمی ایکٹ میں ترمیم کے لیے لے کے آ رہے ہیں تو مجھے, اور خاص طور پر جو ججز نے کہا تھا, جس میں 2 محترم ججز ابھی بھی بیٹھے ہیں ہمارے, سابق چیف جسٹس تو جا چکے ہیں, کہ ان کی لا ڈگریاں چیک کروائیں. اور بالکل صحیح کہا تھا کہ یہ اتنے نکمے ہیں
کہ یہ کوئی کام صحیح کر ہی نہیں سکتے. وہ صحیح ہے زبیر صاحب, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ پارٹیوں کو, آپ کہہ رہے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کو ٹائم چاہیے, تو آپ کے پاس تو کافی عرصے سے کافی ٹائم ہے, یعنی پی ایم ایل این پیپلز پارٹی کے پاس اتنا بیچ اجلاس میں غور کرنے کے لیے کہ ہم نے فیصلہ کرنا. لائے عمل کیا ہے؟ کوئی لائے عمل تو نظر نہیں آتا ہے سچ زبیر صاحب. لائے عمل تو نظر اس وقت آئے گا جب ترمیم آئے گی تو ہم ریاکٹ کریں گے نا. ابھی ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہے کیا what is being brought in. تو جب 3 سال کی توسیع جو تجاویز آئی ہے سر, اور اگر اجلاس بلانا ہی تھا تو پھر نئے آرڈیننس کیوں لے کے آگے تھے؟ جی اب اندلیب اس کا آرڈیننس کے لیے بھی ویٹ کر لیتے, 4 دن نہیں ویٹ کر سکتے تھے, لیکن اس میں یہ تھا کہ بی آر ٹی اور اس میں پھنستے تھے تو جلدی سے وہ پروملگیٹ کرنا تھا تاکہ اپنے آپ پھنسے نا. تو 4 دن کے بعد جب اجلاس بلانا ہی نہیں تھا, بالکل حکومت سے پوچھ لیتے ایسا کیوں ہو رہا ہے, اتنی جلدی جلدی اجلاس بلائے جا رہے ہیں 12 گھنٹے کے, اس پہ کل تک مائنڈ میک اپ نہیں کیا ہوا تھا کہ ہم نے ان 2 پہ بات کرنی ہے, اور آج ہنگامی اجلاس آرمی ایکٹ کے لیے بلایا. ایک تو آسما آئی ووڈ ریکویسٹ کہ ماشاءاللہ آپ نے بڑی تحمل سے سب کو سنا ہے, تو اب مجھے بھی سنیں کیونکہ مجھے اب چانس ملا ہے. آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ بڑا عجیب لگتا ہے, اور بہت سی باتیں جو ہم کرتے ہیں بہت عجیب لگتا ہے, اسپیشلی یہ جو اجلاس بلانا ہے. ابھی آپ نے کیبنٹ کا بھی کہا کہ جی کل بھی کیبنٹ کا اجلاس تھا, آج بھی بلا لیا گیا. یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ, کیونکہ آپ دیکھیں اگر پی ایم ایل این کو دیکھیں تو انہوں نے 5 سال میں صرف کیبنٹ کے 13 اجلاس بلائے تھے, ٹھیک ہے, اور یہ میں یہ فگرز کوٹ کر رہی ہوں, آپ مجھے انٹرپٹ نہ کرنا. آئی ایم کوٹنگ دا فگرز فرام الیکشن کمیشن. ڈونٹ لائی, یو آر لائنگ. نہیں زبیر صاحب یہ ذرا سخت 13 اجلاس کس نے بتایا؟ لیٹ ہم سپیک خود بولے. اچھا میں انٹرپٹ نہیں کرتی, میں ان کو کہہ سکتی تھی کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, اور بالکل جھوٹ بول رہے تھے. اچھا ہی واز اسپیکنگ, اور میں نہیں بیچ میں بولتی. میرا کون سا جھوٹ تھا؟ نہیں کون سا جھوٹ تھا؟ 13 نہیں ہوئے تھے نا. آپ کیوں پوائنٹ سکورنگ کرنے کے لیے جھوٹ بولتی ہیں آپ؟ نہیں انہوں نے 13 کا فگر دیا, میں نے بالکل 13 کا, 5 سال میں 13 اجلاس انہوں نے کہا ہے, 13 اجلاس آپ جو نواز شریف نے کیے. اچھا یہ وہ کہہ رہے 13 نہیں ہوئے, میں آپ کو بتا رہی ہوں نا. اب آگے چلیں, آپ ضرور چیک کریں. 3.5 سال تک نہیں, لیٹ ہم سپیک نا, پہلے ان کو بول لینے دیں. نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کیبنٹ ممبر تھا, اور وہ کریکٹ کر رہے ہیں کہ 13 اجلاس نہیں ہوئے, زیادہ ہوئے بیچ میں. 1 سال میں شاہد خاقان عباسی نے تقریباً 20 کیے ہوئیں گے. اچھا ٹھیک ہے, میں نواز شریف کی بات کر رہی ہوں. عباسی نے 20 کیے ہوئیں گے. نواز شریف صاحب کی بات ہو رہی ہے, نواز شریف صاحب کی. اچھا نواز شریف صاحب نے, اور لیٹ ہم سپیک. اچھا چلیں دلیپ, اور اس میں بھی 13 نہیں ہوئے تھے. اچھا زبیر صاحب بات تو مکمل ہونے دیں. جی نہیں کوئی بات نہیں, لیٹ ہم سپیک. نہیں وہ تو بول چکے, انہوں نے کہہ دیا کہ 13 آپ حکومت ہے, اپنا دفاع کریں نا. پی ایم ایل این میں یہ ہوا تھا, پیپلز پارٹی میں یہ ہوا تھا, اپنی بات بتائیں. ایسا کریں کہ چلو اپنی لیجسلیشن پہ یا اس پہ بات کریں. اپنی کارکردگی ہے نہیں کوئی, پیچھے چلے جاتے ہیں. سن 72 میں یہ ہوا تھا, آپ زبیر صاحب صحیح فرما رہے ہیں, اپنی بات نہیں کرتے بدقسمتی سے نا. اچھا چلیں اب آپ بولیے. نہیں اب آپ بولیں گے اپنی لیجسلیشن پہ. نہیں بولیں, پارلیمان میں کتنی لیجسلیشن. مسئلہ یہ ہے کہ عوام کو بھی پتا ہے کہ اتنی گھبراہٹ ہے کہ وہ ان کو پتہ رولا شولا ڈال کے ادھر ادھر کر کے کر دیں گے. لیٹ ہم سپیک. گھبرانا نہیں ہے, ہم تو یہ کہہ رہے ہیں گھبرا نہیں رہے, اصل میں یہ گھبرا گئے, ان کو پتہ گیم ہاتھ سے نکل چکی ہے. اچھا اب میں لیجسلیشن کی بات کرتی ہوں. کس کے ہاتھ سے گیم نکل گئی؟ ان کے ہاتھ سے گیم نکل گیا. 1.5 سال آپ یہ دیکھیں, میں بولی نہیں, ابھی آپ پورا آدھا گھنٹہ بولیں. آپ دیکھیں مجھے ترس آتا ہے بیچارے زبیر صاحب پہ بھی اور سب پہ. مطلب سارے بھاگ گئے, مریم نے چپ کر لی, اور یہ بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں لیڈر لیس اور ہیڈ لیس چکن کی طرح, یا کہنے کہ نہیں جی ہم یار کوئی اپنی بات کرتے ہیں نا, اپنا دفاع کرتے ہیں یار کرکردگی کا. جو سوال گھبرا گئے ہیں, انہوں نے سب بات میں یہ کیا تھا. اپنا بتائیں نا, ناظرین دیکھنا, محبتیں دیکھنا دونوں کی. یہ ان کی ہمیں ہمیں لائیں گے, ہمیں لائیں گے. میں تو کہ آپ کو سنے کہ اپنی لیجسلیشن زبیر صاحب یہ چاہتی ہیں کہ یہ عوام کو کچھ نہ بتائیں, آپ چھوڑ دیں کہ اپنے لیجسلیشن بتائیں 1.5 سال چھوڑ دیں اس کو, سنیں آپ بتائیں. اچھا جی لیجسلیشن پہ آپ جیو کا پروگرام تھا پھر لاسٹ ویک اور واٹ ایور, احمد بلال محبوب آپ جانتے ہیں نا, جو کہ یہ ٹریک رکھتے ہیں پلڈیٹ کے, وہ پلڈیٹ کے, تو ان کو بلایا انہوں نے, سلیم صافی صاحب نے, اور انہوں نے کہا کہ جی
लेजिस्लेशन ये कैसी असेंबली की कारकर्दगी रही है, तो उन्होंने फैक्ट्स दिए एंड आप सब जाके उनसे फैक्ट्स चेक कर लेना। उन्होंने कहा जी 2002 में जो असेंबली का पहला साल था, जीरो भाई लेजिस्लेशन। पहुंच के पीछे जो 2008 उसमें क्या हुआ था भाई, आप बताइए ना यार, आप बदलने आए थे, नया पाकिस्तान बनाने आए थे, नया पाकिस्तान। अच्छा जैसे ही क्या करें उस अब असेंबली घबरा गए। अच्छा, अहमद बिलाल महबूब से जाके चेक करें। उन्होंने कहा कि बेस्ट लेजिस्लेशंस मैक्सिमम हुई हैं 2019 में, क्योंकि 2008 जो पहला था 2 हुई है, 2013 में 4 और 2019 में 11 शो के ऊपर 11 सुन ले, मैं 11 हुई है, 300% ज्यादा लेजिस्लेशन हुई है कंपेयर टू द फर्स्ट ईयर ऑफ नून लीग। जय अहमद बिलाल साहब से पूछ ले, जय पूछ ले, मैं चैलेंज करती हूँ। लॉ पास किए आपने, एक्ट्स बनाए हैं, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, और आपने 20 ऑर्डिनेंस आप लेके आए जी, और ये आज ही रिपोर्ट हुआ है। ये कल की बात मैं सही कह रही हूँ ना, 11 उन्होंने कहा जी, उन्होंने 11 कहे, 11 कह दें, 11 कर दे आप एक्ट ऑफ पार्लियामेंट। और उन्होंने ये भी बताया, ऑर्डिनेंस, और उन्होंने ये भी बताया, यस, और मैक्सिमम ऑर्डिनेंस आज रजा रब्बानी साहब का पार्लियामेंट सबसे ज्यादा ऑर्डिनेंस वो भी उन्होंने बता दिया कि माशाल्लाह थोक के हिसाब से, परचून के हिसाब से इन्होंने ऑर्डिनेंसेस पास किए थे। तो मेरा ख्याल है कि आप फोन कर लें अहमद बिलाल को, हम कर लेते हैं अभी बिलाल साहब के, लेकिन ये पार्लियामेंटेरियंस बैठे हैं तो इनसे भी पूछ लेते हैं। नहीं अब सुने ना। हाँ, ठीक है। अच्छा मेरी बात सुन लें, क्योंकि ये मैं तो अहमद बिलाल को कोट कर रही हूँ, एंड इफ ही व्हाटएवर ही इज सेइंग इज राइट और रॉन्ग, आई एम राइट एंड रॉन्ग, ठीक है ना, क्योंकि वो तो इदारा सिर्फ यही चीजें रिकॉर्ड करता है। हम आते हैं इसके ऊपर। अच्छा अब आप आ जाएं जी इन्फ्लेशन पे। हाँ, अच्छा, पहले 13 महीने में माशाल्लाह पीएमएलएन की जो एवरेज इन्फ्लेशन थी वो 8.4% थी। पीपल्स पार्टी की तो आप भी कह चुकी हैं, चेक भी कर चुकी है, पहले साल में 21.5% थी और पीटीआई की 8% थी 13 महीने में एवरेज। अच्छा अब आप पूछें कि क्या हुआ, अब मैं आपको बताती हूं कि ब्लूमबर्ग ने कहा कि जी नेगेटिव में इनको मिली थी, स्टेबल कर दिया 1 साल में। टॉप मोस्ट नंबर 1 स्टॉक मार्केट दुनिया की वो पिछले 3 महीने में रही पाकिस्तान की। 2020 में टॉप डेस्टिनेशन है टू विजिट फॉर टूरिस्ट इन द वर्ल्ड, सीएनएन के मुताबिक। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में 20 टॉप कंट्रीज में क्या रेट है आज? एफडीआई 78%, सुन ले, उस पर भी आ रही एफडीआई 78% इंक्रीज हुई। भाई दोस्त है क्या दस साल खसारे में रहा। पहली दफा क्वार्टर में उन्होंने मुनाफा कमाया, पोस्ट ऑफिस ने मुनाफा कमाया, कम्युनिकेशन का मुनाफा कमाया, और मुझे महंगाई की बात यकीन नहीं करेंगे। बिल्कुल, मैं आपसे चीखें निकल गई हैं लोगों की, मैं रो रहे, रुलाऊंगा, हाँ रो रहे लोग। बिल्कुल आप कह रही हैं 5 महीने पेट्रोल की प्राइस बढ़ी कि नहीं? अगर आप मुझे 5 महीने नहीं बढ़ी ना अंजलि, पेट्रोल की प्राइस पेट्रोल कितने रुपए पे है आज बढ़ी है? कितने ना 5 महीने बाद। अच्छा तंगी साहब, ठीक है ना, आज तंगी साहब से ले लो, 4 महीने नहीं बढ़ी। 116 रुपए पे आज है। पीपल्स पार्टी के जमाने में 125 रुपए पे था, लेकिन पेट्रोलियम प्राइसेस बहुत हाई थी उस वक्त। 123 गई ना, टॉप पे गया 123 पे था। बिल्कुल 125 पे था, लेकिन पीपल्स पार्टी का हमारा उससे पहले साल तो हम पहले साल में, क्योंकि पेट्रोलियम प्राइसेस बहुत हाई और हमने मुझे लास्ट जी आपने ये जो जितने भी इन्फ्लेशन के फिगर्स हैं, बिल्कुल आप सही कह रही हैं, इन्फ्लेशन है, हम मानते हैं बिल्कुल, और ये भी मानते हैं कि जी अगर आपने खसारे जो है वो 2.5 खरब रुपए के अदा करने हैं तो फिर कैसे अदा करने, लेकिन 2022 में, ये वैलिड पॉइंट है, 2022 में ठीक है, आप मुझे बुलाना 2022 तक हम बचेंगे तो नहीं, आप आज तो बताएं कि आप दिया पनाहगाहें और खोल रहे हैं, तो मुझे लगता है पाकिस्तान की आवाम पनाहगाहों में ही जाएगी। एक चीज सुने, मैं अब आपको ये दिखाती हूँ खाकान अब्बासी साहब की रिपोर्ट, जिस जमाने में जिस जमाने में वो पेट्रोलियम के मिनिस्टर थे, ठीक है, उन्होंने अपनी 4 साल की रिपोर्ट निकाली है, मिनिस्ट्री की रिपोर्ट मेरे पास है। अच्छा, मैं जुबैर साहब के पास, जुबैर साहब में उन्होंने कहा कि गैस की डिप्लीशन, ये मैं पढ़ के सुना
रही हूँ आपकी आपको अंजलि सुनिएगा, While the जुबैर oil साहब and क्या gas producing अंजलि, fields please are on सुन लें। continuous depletion. एक सेकंड, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं एक सेकंड, की, अगर इन्वेस्टमेंट नहीं ऐसे नहीं, की ऐसे और नहीं, गैस हाँ, नहीं ऐसे है नहीं, तो ऐसे फिर कहाँ से ऐसे नहीं, आएगी? पेट्रोलियम प्राइसेस जुबैर साहब क्या है आज की इंटरनेशनल जुबैर मार्केट में, साहब, क्या है? घबराना अच्छा, नहीं। एक जी। एक अंजलि प्लीज अगर आप मौका दें। पहली बात तो ये मैं तो बहुत दूंगी, अदब आपने और मुझे नहीं एहतराम दिया, के मैं साथ- आपको दूंगी। अच्छा, बहुत अदब और एहतराम के साथ इकोनॉमिक्स में आप किसी के पहले साल और दूसरे के पहले साल से कंपैरिजन नहीं करते। इट इज द ट्रेंड, और वो उसका तरीकेकार क्या चैलेंज होता है, कर उसका दिया। तरीकेकार मैं आपको चैलेंज कर देती हूँ सुन उसको। तो लेना, सुन I challenge सुन you तो on it. लेना मैडम, सुन मैडम, आप सुन लें, मेरी बात सुन लें बड़े एहतराम के साथ। जहां आपको मिला था उसके मुकाबले में कंपैरिजन किया जाता है, ये कभी नहीं किया जाता। मिसाल के तौर पर आपके दूसरे साल की जो इन्फ्लेशन की फिगर होगी वो आपके पहले साल से कंपेयर होगी कि कहां पहले साल में खत्म हुआ था और दूसरे साल में क्या। सो फर्स्ट ईयर ट्रेंड इज इंपॉर्टेंट। सो पीपल्स पार्टी के जमाने में मिसाल के तौर पर अगर इन्फ्लेशन से 21% थी और वो 25% से 21 आ रही थी तो डेट्स अ पॉजिटिव ट्रेंड। और अगर आपके जमाने में 4% से 13% आई है जो कि एक नेगेटिव ट्रेंड, दैट इज द वे यू मेक कंपैरिजन। इट इज ईयर ऑन ईयर और अदवार ठीक को है। अदवार से कंपेयर किया जाता है। तंगी ये जो साहब- आप बता रही है इस तरह से इकोनॉमिक्स में कंपैरिजन नहीं होता। तो बहुत अदब और इहतराम के साथ मैं कह रहा हूं, दैट इज व्हाई आई वाज सेइंग कि जरूरी नहीं होता कि आप यू आर नॉट एन एक्सपर्ट ऑन इकोनॉमिक्स, सो आई एम, मुझे आपसे कोई गिला शिकवा नहीं है, बट आई एम जस्ट क्लैरिफाइंग। कोई भी देखने वाला होगा जो समझता है वो इस बात से एग्री करेगा। दैट इज व्हाई इट इज ऑलवेज ईयर ऑन ईयर। अच्छा, ठीक आज है। भी जो अच्छा, ब्यूरो ऑफ मगर- स्टैटिस्टिक्स ने फिगर challenge। रिलीज की है वो ईयर ऑन ईयर की है और मंथ ऑन मंथ करते हैं। तो ये नहीं होता कि उसका पहला साल, इट इज, अगर आपने हमारे पहला साल देखना महंगाई की या शरह, पीपल्स पार्टी के तंगी साहब, पहले साल, महंगाई तो की आप शरह एक इस वक्त ट्रेंड कितनी है? देखते हैं। इसी तरह से सुन ले मेरी बात, इसी तरह से जिसका ग्रोथ रेट है, अगर 3%, अगर 4% मिसाल के तौर पर है, 4% को समझने के लिए ये देखना पड़ेगा कि 3% से 4% आया है जी या हाँ। 5 से 4 आए। सही अगर है। 5 से 4 आए तो खराब है, 3 से 4 आए तो अच्छा है। नहीं, मगर सो देयर इज देखिए- नो एब्सोल्यूट नंबर। अच्छा, देयर इज नो एब्सोल्यूट हम नंबर। बहुत अदब बिल्कुल, और अब एहतराम के बिल्कुल साथ आप, बड़ी अच्छी बात होगी जी। कि आज तो अवाम को कम से कम आप जो बात कर रही अवाम थी ना के उसकी मसाइल कोई पे हम बात relevance कर रहे हैं। नहीं तंगी साहब, मैं आपने ब्रेक 4% से लिया जुबैर साहब ब्रेक पे आ गए, तंगी साहब की बात, तंगी साहब बहुत तंग हो रहे हैं। 13% तक आ गया। अच्छा जुबैर साहब, मैं ब्रेक लेना चाह रही हूँ, ब्रेक के बाद हम जरूर इस पे आएंगे कि ये अवाम का मसला है। अवाम को इस वक्त भी आज जो हुआ है, नेपरा ने ₹1.56 फी यूनिट महंगा किया है और वो भी फ्यूल एडजस्टमेंट में अक्टूबर से। और इसी तरह से बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ है, पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ है, गैस ऑलरेडी बहुत महंगी है, मिल भी नहीं रही है। तो ये अवाम बेहतर जानते हैं कि ये अदादो शुमार क्या है और उनके ऊपर क्या बीत रही है। मैं एक छोटी सी ब्रेक लूंगी और ब्रेक के बाद यही पार्लियामान जहां पे अवाम के लोग अवाम की बात करने के लिए आते हैं, वो क्यों नहीं आ पाते और वो क्यों नहीं आके अवाम की बात करते, ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहती है। तंगी साहब, क्यों, मतलब हुकूमत की अपनी मजबूरियाँ हैं, कोई बहुत कौन सी पॉलिटिकल गवर्नमेंट होगी जो खुश होगी कि ये सारे जो फिगर्स हैं उनके खिलाफ जाए? कोई गवर्नमेंट ऐसा नहीं चाहती। तो चीज़ें तो हुई हैं जो कि ख़राब है, मगर आपको क्या लगता है कि अब अहम कानून साजी या पार्लियामान का सेशन, उसके लिए वो हो पाएगी, कंसेंसस हो पाएगा? देखिए आसमा, आपने बिल्कुल सही कहा कि कोई हुकूमत नहीं चाहती है कि उसकी हुकूमत में आवाम के साथ ज़्यादती हो। बिल्कुल मैं इत्तेफाक करता हूँ। मैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर, मेरा कैरियर है 39 ईयर्स, समझता हूँ हमने हुकूमती देखी भी है, हमने हुकूमती की भी हैं। कोई हुकूमत नहीं चाहती है, लेकिन 2008 की हुकूमत जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थोड़े से सीट से 120 सीटों से, उसने एक ऐलान किया कि आइए हम सब मिल के पाकिस्तान को बनाएं कंसेंसस के साथ, और कंसेंसस क्रिएट करके अपने इस मुल्क को चलाने के लिए आगे बढ़ने की कोशिश की। मैं समझता हूं कि पहले दिन जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और तमाम अपोजिशन जमातों ने ओथ लेने का फैसला किया और पार्लियामान के फ्लोर से मेरी लीडरशिप ने, नवाज की लीडरशिप ने और इसी तरह तमाम अपोजिशन जमातों की लीडरशिप ने कहा कि आगे बढ़े, हम आपका साथ दे रहे, इसलिए कि आप सिर्फ प्राइम मिनिस्टर रहें, इसलिए कि आप आवाम पे जुल्म करें, इसलिए कि आप पार्लियामान को ताला लगाएं, इसलिए कि आप पार्लियामान में ना आए,
اس لیے کہ آپ پارلیمان میں عوام کی فیصلے نہ کریں؟ نہیں، ہم نے اس لیے پارلیمان میں اوت لینے کا فیصلہ کیا تھا کہ اس میں آپ پاکستان اور پاکستان کی 22 کروڑ عوام اور قانون سازی ہو۔ اچھا، لیکن تنگی صاحب اب میں آپ دونوں سے، زبیر صاحب سے بھی میں نے سوال کرنا اور آپ سے بھی، مجھے نہیں پتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی اس وقت آرمی چیف کی توسیع کے بارے میں کیا رائے ہے۔ دیکھیں دوسرا، مجھے نہیں پتا نیب آرڈیننس کے اوپر آپ کیا سوچ رہے ہیں۔ میں آپ کو کل کا پارلیمنٹ کا اجلاس ہوگا، آپ تقریریں کریں گے، مجھے نہیں پتا آپ کا موقف کیا بن بھی سکے گا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کیا لیجسلیشنز کے لیے حکومت کی ایک ریسپانسبلٹی نہیں بنتی ہے کہ وہ دونوں ایوانوں کی ماحول کو سازگار بنا کے لے آئیں؟ اور پھر آپ کو میں آرمی ایکٹ کی بات بتا رہا ہوں جو ابھی نیب کا آرڈیننس سے لانے کے لیے، یہ جس انداز سے اس نے دونوں ایوانوں کے اجلاس بلا کے کیا میسج دے رہے ہیں؟ یہ میسج کیا ان لیجسلیشن کے لیے حکومت وقت کے ذمہ داروں نے کیا اپوزیشن کو آن بورڈ لیا ہے؟ کیا کوئی میٹنگ ہو گئی ہے، کوئی بات کی گئی ہے؟ لیکن نہیں اگر سر نہیں ہوئی، لیکن میرا اعتراض ہے تنگی صاحب، نہیں ہوئی، مگر آپ کا نیب آرڈیننس پہ موقف کیا ہے وہ تو بتائیں۔ نیب موقف یہ ہے کہ میرے لیڈر نے تو اسی دن کہا تھا کہ نیب کو آزاد ادارہ ہونے کے لیے نہ دکھائیں، ان کو ڈائریکٹیوز نہ دیں، ان کے فیصلوں کے بارے میں پہلے خوشخبریاں نہ سنائیں، پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہ کریں، اکاؤنٹیبلٹی اکراس دی بورڈ کریں۔ تو ہم تو اداروں کو مضبوط چاہتے ہیں۔ نیب آرڈیننس اسی کے مطابق نیب آرڈیننس میں اس نے تو اپنے فرنٹ مینوں کو نوازنے کی کوشش کی ہے، جس میں اپنے پرائم منسٹر نے اپنی سپیچ میں کہا تھا کہ آج میرے کچھ دوست بہت خوش ہوں گے۔ میں نے نہیں کہا تھا، میرے لیڈر نے تو پارلیمان کے فلور سے کہا کہ نیب آپ اس کی مخالفت کریں گے؟ دیکھیں ہم اس آرڈیننس کی مخالفت کریں گے جس میں چوروں کو تحفظ ہو۔ تو آپ اس کی مخالفت ہم اگر اس میں چوروں کو تحفظ ہو، ہم اس ایکٹ کو سپورٹ کریں گے جو پاکستان میں اداروں کی شفافیت اور اداروں کے اپنے مینڈیٹ میں کام کرنے کی صلاحیت ہو۔ اچھا، اب زبیر صاحب دونوں سوال میرے آپ کے اوپر ہے، مجھے نہیں پتا کہ آپ کا نیب آرڈیننس پہ آپ کی جماعت کا کیا موقف ہے اور آرمی چیف کی توسیع کے اوپر آپ کا کیا موقف ہے، میں یہ جاننا چاہتی ہوں۔ چلے میں بالکل لا علم ہوں، مجھے آپ بتائیے گا۔ جی اچھا، دیکھیں نیب آرڈیننس کے حوالے سے ایک چیز تو میرا خیال ہے اتفاق پولیٹیکل پارٹیز میں بھی اور میرا خیال ہے سول سوسائٹی میڈیا سب میں ایک تھا اور ہے کہ جی جو پرانا نیب آرڈیننس تھا اس میں بہت ہی خرابیاں تھیں اور اس کو امپروو ہونا تھا، اور اس میں ہم اپنی ذمہ داری پی ایم ایل این ضرور لیتا ہے کہ جب ہماری 5 سال تھے ہم نے وہ نہیں کیا جو ہمیں کرنا چاہیے تھا، سو بالکل ہم رسپانسبل بھی ہیں۔ لیکن جو ہمیں اصل مسئلہ نیب سے تھا وہ اس کی امپلیمنٹیشن میں تھا۔ دیکھیں آسما، جس طرح ایک پولیس کا تھانہ ہوتا ہے، پولیس کے کہیں مینول میں یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ لوگوں کے ساتھ زیادتی کریں، لیکن زیادتی ہوتی ہے اس وجہ سے کہ اس کی امپلیمنٹیشن خراب ہوتی ہے۔ پچھلے 1.5 سال میں جو عمران خان جب سے آئے تھے، جو نیب نے جو حشر کیا ہے، اور وہ اس سے سب سے زیادہ مسائل پیدا ہوئے۔ مثال کے طور پر ہر ایک کو اٹھا کے اندر بند کر دینا، 5-5 6-6 مہینے اندر بند رکھنا، ریفرنسز فائل نہ کرنا، انویسٹیگیشن کمپلیٹ نہ کرنا۔ ابھی دیکھیں نا جس طرح مفتاح اسماعیل ہیں، اب اس کا کون حساب دے گا کہ 23 گھنٹے آپ نے اس کو ایک ایسی جگہ رکھا تھا جہاں سے وہ نکل نہیں سکتے تھے، آدھے گھنٹے کے لیے نکلنے کا موقع تھا، کوئی کیس تھا ہی نہیں۔ مطلب یہ شرم کی بات ہے یا نہیں ہے؟ اس میں کوئی پیپلز پارٹی پی ٹی آئی یا پی ایم ایل این کی بات نہیں ہے، ایز اے نیشن کہ کیا احتساب کا یہ طریقہ کار۔ اچھا، اب اس کی اس وجہ سے اس کی امپروومنٹ کے لیے ایک پراپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی تاکہ سب کی رائے سے وہ ایک امپروو ہوتا، اور اگر ڈسکریشنری پاورز وغیرہ ایسی ہیں نیب کے چیئرمین کی تو اس کو کرٹیل کرنے کے لیے اینڈ سو آن۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے تو برنٹ فیس کر لیا پی ایم ایل این نے اس کا، اور ہم تیار بھی تھے۔ ابھی بھی احسن اقبال نے کہا کہ ان کو کوئی نئے فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے اس آرڈیننس کا، جی، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے پری ایمپٹ کیا ہے جو بی آر ٹی پشاور کا جو جس سٹیج پر آ گیا تھا، مادم جبا کا جس سٹیج پر آ گیا تھا، جو میڈیا کی طرف سے اپوزیشن کی طرف سے جو پریشر آ رہا تھا، پشاور ہائی کورٹ نے وہ جو 13 سوال بنا کے ایف آئی اے کو دیے وہ اتنے خطرناک ہیں، اس میں پرویز خٹک سے لے کے تمام بیچ میں رگڑے جاتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ آرڈیننس لے آؤ تاکہ اس کو روک دیں۔ تو آپ اب مددگار ثابت یہ ہوں گے ہمارا اس میں؟ جو کنسرن، آپ سر اس اور میں دوسری بات یہ ہے، لاسٹ سیاستدانوں کا احتساب کی بات 3.5 سال رہتے ہیں، جی یہ سمجھتے ہیں کہ 3.5 سال رہتے ہیں تو زلفی بخاری اور وہ جو گینگ ہے سارا، جنہوں نے
سارا تباہی مچانی ہے اور مچا رہے ہیں. انہوں نے کہا جی یہ تلوار لٹکی ہوئی ہے سر نیب کی, اس کو تو ہٹائیں نا. تو ابھی تو حکومت ان کی ہے نا, مزے تو انہوں نے لینے ہیں, خرابیاں تو انہوں نے کرنی ہیں. تو آپ انہوں نے کہا کہ سر آپ فیور میں نہیں ہیں. یہ ملین اس وقت اس کو نیت کے اوپر شک کر رہی ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں انٹینشن پارلیمنٹ پہ میں لے شک کے کر آئے, رہی ہے. ڈیبیٹ کریں, اس کو ڈیبیٹ کریں, ہم بالکل سپورٹ کریں گے, بالکل امینڈمنٹس کو سپورٹ کریں گے, اور جو کنسٹرکٹیو امینڈمنٹ لیٹ اٹ بی ڈیبیٹڈ. اتنا اہم چیز ہے, جلدی کیا ہے؟ مطلب پی ٹی آئی کو کیا جلدی ہے؟ مجھے صرف یہ بتا دیں, بندے ہمارے اندر بند ہیں, سب سے زیادہ جلدی تو ہمیں ہونی چاہیے. اور آرمی چیف کی توسیع پہ 3 سال جو ابھی امینڈمنٹ پرپوز کی ہے, آج کابینہ نے پاس کی ہے, اس پہ بھی آپ اگریڈ ہیں؟ یہ پاور تو پرائم منسٹر کے پاس رہے گی کہ وہ کرے, مگر 3 سال تو دیے گئے. دیکھیں پرائم منسٹر ہی کے پاس پاور ہونی چاہیے, اور ہمیں اس سے کوئی وہ نہیں ہے. دس از این ایگزیکٹو ڈیسیژن, اور ایگزیکٹو ڈیسیژن ہی رہنا چاہیے. کورٹ نے بھی میرا خیال ہے یہ تو کہا بھی نہیں تھا کہ یہ ایگزیکٹو ڈیسیژن نہیں ہونا چاہیے. کورٹ نے جو یہ ذکر کیا تھا اس میں 2 چیزیں تھی کہ یہ نوٹیفیکیشن ان کو نہیں بنانا آتا, ان کی لا ڈگریاں چیک کروائیں کہ نوٹیفیکیشن بنانا سیکھیں. دوسری چیز یہ, سو دے میسڈ اٹ اپ. ہمارا نہ اس سے کوئی تعلق تھا, نہ ہی ہم نے یہ چاہا تھا کہ جی لڑائی ہو 2 اداروں کے درمیان, فوج اور کے درمیان, عدلیہ کے درمیان. سو آئی ہوپ کہ یہ بغیر کسی مشکل سے اب یہ ایسا قانون لے کے آئیں جس پہ اور جگ رسائی نہ ہو, اور ان کی ایکچولی ڈگریاں نہ چیک کرنی پڑیں. اچھا, اب اندلیب یہ تو دونوں بڑی سینسٹیو, خاص کر کے جو ایکٹ آرمی ایکٹ ہے اس کی ترمیم سینسٹیو ہے, لیکن نیب آرڈیننس, پہلی بات تو یہ کہ یہ اتنی جلدی میں لایا گیا ہے. پرائم منسٹر نے کہا کہ خوش ہو جائیں گے لوگ اس کے اوپر بھی, اور پھر فواد نے آج کہا, اور رضا ربانی صاحب نے, صرف سیاستدانوں کے خلاف ہی اب نیب رہ جائے گا. میں دونوں چیزوں پہ کامنٹ کروں گی, لیکن میں ایک جو پچھلی بات ہوئی ہے اس پہ کامنٹ ضرور کروں گی کہ آپ سوچیں کہ آپ بعد میں باری لے رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جی میں پہلے 5 اووروں کی ایوریج میں 50ویں اوور پہ دیکھوں گی. پہلے 5 اوور کی ایوریج پہلے 5 اووروں سے ہی دیکھی جاتی ہے. جو پہلے دوسری ٹیم کھیل رہی ہوتی ہے وہ 50ویں اوور سے نہیں دیکھی جاتی. تو پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے جہاں تک نیب کا تعلق ہے, میں تو سوچ رہی تھی کہ آپ لوگ مجھے پروگراموں میں بلا کے سارے کہہ رہے ہیں کہ جی نیب کی کوئی ترمیم نہیں آئی, نیب پہ آپ نے کوئی کام نہیں کیا, سال ہو گیا, آپ کو چاہیے تھا نیب پہ ترمیم کرتے, جی انہوں نے 10 سال کوئی کام نہیں کیا, انہوں نے نیب کو ختم کر دیا, نیب کا بیڑا گرک کر دیا, آپ لوگ کیوں نہیں کچھ کر رہے, یہ نہیں کر رہے. ہم آ کے آپ کے پروگراموں میں ڈسکس کرتے رہے ہیں کہ بھئی بات یہ ہے کہ یہ جو کیسز ہیں 95% یہ تو نیب والے کیسز ہیں جو ان کے زمانے میں تھا. آپ نے کہا کہ میری بات سنیں, میں بیچ میں نہ بولی نہ, میں اور میری بات پوری سن لیں. ہم نے کہا کہ دیکھیں یہ وہی نیب ہے اور یہ اعتراف جرم کر بیٹھے ہیں دونوں. یہ بالکل اعتراف جرم کرتے ہیں کہ جی ہم نے نیب کو بالکل ختم کر دیا ہوا تھا. میرے ساتھ کل پروگرام میں بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ جی ہم تو کبھی کسی ساتھ, آپ ہمارے 5 سال دے لیں, کسی سیاستدان کو ہم ہاتھ نہیں لگاتے تھے. یہ کہا ہے میرے ساتھ بیٹھ کے پروگرام میں کہ ہم نے 5 سال کسی سیاستدان کو ہاتھ نہیں لگایا. مطلب یہ کہنے کی یہ کوشش کر رہے تھے کہ جو مرضی کرو, ہم نے نیب کو اس پہ یہ نہیں کرنا. اچھا نمبر 2 آپ نے کون سا صحیح کیا ہے, آپ بتا دینا, ایک نام بتا دینا, ایک نام بتائیں نا, شاید نام کا نام اندر بند کر دیا تو آپ نے بڑا کام کر دیا. میں صرف ایک بات کہنا چاہتی ہوں, بتائیں نا, ایک نام بتائیں. نیب کے اندر ترامیم اور امپروومنٹ کی ضرورت ہے, بالکل ہے. اب کیوں یاد آیا 1 سال سوری ہم تو یہی پوچھتے ہیں نا کہ آپ پارلیمنٹ میں اس پہ ڈیبیٹ کرتے ہیں. ہم نے تو آپ کو کہا تھا, ہم نے تو کہا تھا. لیٹ می آنسر, میرا جواب نہیں آیا اس پہ, اور اس کا جواب یہ ہے کہ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. کوئی 7 مہینے پہلے میں آپ کے پروگرام میں آئی تھی اور ہم نے جو نیب کی طرح کبھی سچ بھی بولتی ہے نا, ہم تو آپ کی حکومت کے لیڈر کی بات کر رہے ہیں. میری
प्लीज हमने तो बार बार ये कहा था कि आप लेजिस्लेशन ले आए, आप पार्लियामेंट में ले आए, आपने ऑर्डिनेंस के जरिए क्यों मुसल्लत करने के अपने दोस्तों को सपोर्ट करने के लिए क्यों कहा, और उस जनाब के वहां स्पीच में क्यों कहा, हम ये पूछते हैं आपसे। अच्छा ठीक है तंगी साहब, अच्छा आप वाइंड अप कर लें। बात है कि जब मैं आपसे डिस्कस करती थी कि ये ना, और हम कहते थे कि हमारी मीटिंग्स हुई है, मैंने आपको बताया भी कि 4 मीटिंग्स हुई है जिसमें ऑपोजिशन बैठी है। ऑपोजिशन ने जो तरामीम सजेस्ट की है उससे तो वो बिल्कुल ही टूथलेस फैंगलेस उससे भी दफन हो जाएगा। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि जो आपने वो ताजरों के लिए किया आपने, नहीं, इससे पहले ब्यूरोक्रेट्स के लिए किया, ये 2 चीजें थी। नहीं, इसमें जो डिस्क्रेशन ऑफ द चेयर उस पर हम अग्री करते हैं। पर काट दिए ना? नहीं, पर नहीं काट दिए, कट गए। आसमा, सॉरी, नहीं सुन लेना आसमा, अभी सुन आपकी प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच में बिजनेस कम्युनिटी को मैं मुखातिब क्यों कहा? आपके प्राइम मिनिस्टर ने अपने दोस्तों को क्यों मुखातिब किया? आपके प्राइम मिनिस्टर ने अपने दोस्तों को नवाजने के लिए क्यों मुशवरे दिए? आपके पास भी जाना है। अब यू नॉट गोइंग टू गिव हिम एनी टाइम बिकॉज़ ये सबका टाइम नहीं, आपने 13.5 मिनट ले लिए। देखिए ज्यादती कर रही हैं दिलीप, आज यकीन कीजिए ज्यादती आपने की, आपने 13.5 मिनट ले लिए, मुझे 2 मिनट दे दिए। आप इंटरप्ट कर, चलिए वाइंड अप कर लें ताकि मैं अगली तरफ भी जाऊं ना, अगले इशू पे। बात ये है कि उसकी जो डेफिनेशन है नैब की वो ये है कि जी पब्लिक ऑफिस को मिसयूज किया गया है, पब्लिक मनी के लिए, मनी को हासिल किया गया। अब ताजिर तो उसमें नहीं आते, नंबर 1, और जब आप बहुत सारे ताजिर आते हैं, इसमें आपको पता है फायदा किस किस को मिल रहा है? आप में तमाम सियासतदानों को भी मिल रहा है। मैं आपको सवाल कर रही हूं, आर नॉट लेटिंग मी कंप्लीट माय सेंटेंस। आप कंप्लीट करें और वो बिल्कुल आप उसको मुख्तलिफ कंप्लीट करें। आई हैव अ राइट। अच्छा एक यू कैन डिसएग्री विद मी, आई कैन डिसएग्री, आई एम आस्किंग अ क्वेश्चन, बिजनेसमैन एंड आप मेरी पूरी बात सुने, जैसे आप जुबैर की सुनते जल्दी हैं, कर ले क्योंकि जैसे आप हंगी साहब की सुनती हैं। मेरा हक तो है ना कि मैं कहूं कि जैसे आप उनकी तहम्मुल से सुनती हैं मेरे भी सुने। सवाल हुकूमत से होंगे ना, और किससे करेंगे? अगर आप जवाब सुने बगैर बीच में सवाल करके कुछ और रुख दे देंगी तो फिर बात आप तो सवाल से सवाल निकाल रहे हैं ना कि बिजनेसमैन, सवाल से सवाल निकाल के जवाब तो सुने, आप जवाब तो दे दें। तो जवाब मैं ये कह रही हूँ बिजनेसमैन और ब्यूरोक्रेट मुबर्रा क्यों नहीं? बिजनेसमैन अगर यूज हो रहा है पब्लिक कॉन्ट्रैक्ट्स में, पब्लिक टैक्स पेयर में, वो आएगा, अभी भी आएगा, पहले भी आया था और आता रहेगा। हाँ, अगर कोई टैक्स का जिसमें उसकी अपनी प्राइवेट कोई मनी है वो फिर एफबीआर में जाएगा। लेकिन काबीना के इजलास में भी कुछ डिफरेंट हुआ। जी तंगी साहब आप कह रहे थे, मैं जुबैर साहब के पास। देखिए आसमा, मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत नाकाम कोशिश कर रही है मेरी बहन अपनी पार्टी को अच्छी बात है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कम से कम 1 घंटे में थोड़ा सा हक सच तो बताया। जल्दी बोलने, इसी मैं ये कह रहा हूँ, देखिए इसके प्राइम मिनिस्टर ने अपनी स्पीच में जो कुछ कहा था दिखाया कौम को, बस हाँ वो हम दिखा सकते हैं, वो हमने काफी दिनों से दिखाया है। पूरी दुनिया को पता चला है साहब किस किस को फायदा होने वाला है नैब ऑर्डिनेंस से। जरा इनके चेयरमैन ने जो कहा कि आ जाओ एमक्यूएम, तो हम अभी भी कह रहे हैं डेमोक्रेटिक प्रोसेस में एक हुकूमत को ऑफर करना, दिन की रोशनी में मेरे लीडर ने कहा था रात के अंधेरे में फैसले नहीं करते हैं, न रात के अंधेरे में सौदे होते हैं। मेरे लीडर ने तो दिन की रोशनी में कहा था। अच्छा तंगी साहब, मेरे लीडर कभी भी रात के अंधेरे में सौदे नहीं करेंगे। आपकी लीडर की फायदा होगा नैब ऑर्डिनेंस से? सर नैब ऑर्डिनेंस से किस किस को फायदा होगा? जी पीएमएलएन को भी होगा। देखें अंदलीब को अगेन एहतराम के साथ, एवरीथिंग इज डिस्कस्ड इन द कॉन्टेक्स्ट। एक कॉन्टेक्स्ट तो है इमरान साहब की खुद इरशादात कि उन्होंने, आपको पता है 2017 में किस गुस्से से और किस एजिटेटेड माइंड से ये कहा था कि नैब ऑर्डिनेंस को बदलने की जरूरत नहीं है, वजीर आजम को बदलने की जरूरत है। और अगर ऑर्डिनेंस बदला जा रहा है तो इसका मतलब है वजीर आजम और उसकी टीम कोई फायदा उठाना चाहती है। सो क्या हम ये समझें कि वो सच था या ये आज जो किया जा रहा है सच है? दूसरी चीज जो वजीर आजम ने खुद कहा है कि मेरे दोस्तों को फायदा होगा, आज खुश होंगे, ये अभी उन्होंने कहा है। जी वीडियो हमने चलाई, सारा वक्त ही चलती रही है टीवी मतलब आप खुद बताएं कि ये 2 स्टेटमेंट्स आप ले लें और अंदलीब बता दें कि वो झूठ बोल रहे थे। क्या बिजनेसमैन को तंग नहीं किया जा रहा था नैब की तरफ से? ये भी तो एक क्या आप जी नहीं, लेकिन मैं तो देखे ना, एवरीथिंग इज द कॉन्टेक्स्ट। जब इमरान ने ये 2017 में कहा कि नैब ऑर्डिनेंस को बदलने की जरूरत नहीं है, वजीर आजम को बदलने की जरूरत है, और अगर नैब ऑर्डिनेंस चेंज कर रहे हैं तो इसका मतलब है कोई फायदा उठाने के लिए कर रहे हैं। ठीक है, अगर उनको, और क्या हम इमरान की नीयत पे शक करें? जो बात कह रहे हैं हम उनको झूठ बोले, इमरान हम इस बेराए में परखेंगे।
ہم جب پرائم منسٹر صاحب اس ملک کے پرائم منسٹر دیکھیں وہ پی ٹی آئی کی پرائم منسٹر نہیں ہے، وہ اس ملک کے پرائم منسٹر اگر وہ سپیچ کرتے ہیں قوم کو نیشن کو تو کیا ہم سمجھ لیں کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں؟ بھائی ان کی سپیچ تو ماننا ہوگا نا کہ اگر وہ سپیچ کرتے ہیں کہ میرے دوست آج خوش ہوں گے، آج وہ لوگ جن پر نیب کے کیسز سے آج خوش ہوں گے، اس آخری منٹ ہے ٹو دی پوائنٹ اس پہ جواب دے دیجئے کہ انہوں نے کیوں کہا کہ میرے دوست خوش ہوں گے؟ دیکھیں جو بزنس مین آئے تھے اور جنہوں نے فیڈ بیک دیا انہوں نے صاف کہا کہ جی ہم ایف بی آر، ایس سی سی پی، اس کے بعد ہم جو لوکل ایجنسیز ہوتی ہیں پلس نیب، تو سارا وقت ہم 15 اداروں کو ایک ہی چیز بتا رہے ہوتے ہیں اور ہم کام نہیں کر سکتے. تو جب انہوں نے کہا کہ جی چونکہ ہم پبلک آفس ہولڈر نہیں، اگر ہم پبلک آفس میں سے پیسے لیں پھر ہمیں پکڑیں، اس پہ انہوں نے کہا کہ اب ہم آپ سے پہلے کیوں اس کے خلاف تھے جب پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی چاہتے وہ تو ہم اس لیے خلاف تھے کہ نیب کو آپ نے مردہ کر دیا تھا، نیب ایکٹ نہیں کر رہا تھا. نیب جب اپوزیشن کے خلاف جائے گا، جب وہ ہمارے اپنے وزیر بھی پکڑے اور پکڑے جانے تھے، ہاں تو اور تو ہو گیا. بالکل. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. میرا خیال ہے کہ جو کچھ ہو عوام کے لیے ہو. پاکستان کی پارلیمان پاکستان کے عوام کی نمائندہ ہے. اگر اس طرح کی قانون سازی ہوتی رہی تو عوام تو پہلے ہی روٹی کپڑا اور مکان کے ہاتھوں تنگ ہیں، وہ کس طرح سے انڈورس کریں گے سسٹم کو اور پارلیمانی نظام کو؟ یہ سب ذمہ داری وزیر اعظم کی ہے اور حکمران جماعت کی ہے کہ وہ کیسے پارلیمنٹ کو ساتھ لے کے چلتے ہیں اور پارلیمنٹ کو عزت دیتے ہیں. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.